नाजरीन आदाब, मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। बहुत खैर मकदम करते हैं हमारे खुसूसी प्रोग्राम बज़्म शाहीन में। नाजरीन, उर्दू ज़बान और अदब की आबियारी, तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की के लिए कई तंजीमें, इदारे और कई अंजुमनें कायम हैं, लेकिन बहुत कम ऐसी तंजीमें हैं जो इस ज़बान के फ़रोग़ के लिए सरगर्म अमल और फ़ाल हैं। इन्हीं सरगर्म और फ़ाल तंजीमों में बेंगलुरु की बज़्म शाहीन भी शामिल है। नाजरीन, आज के इस खुसूसी प्रोग्राम में हम बज़्म शाहीन और इस बज़्म के बानी बाबा जी की खिदमात का जायजा पेश कर रहे हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट। तुंदिए बादे मुखालिफ से ना घबरा ए औकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। हाफिज मोहम्मद इकरामुल मारूफ अलहाज बाबा जी मुशायरों के जरिए उर्दू ज़बान व अदब की शमा रोशन किए हुए हैं। इनकी सरपरस्ती में कायम बज़्म शाहीन ने शहर गुलिस्ता बेंगलुरु और आसपास के इलाकों में अब तक 32 कुल हिंद मुशायरे मुनक़िद किए हैं। मारूफ आमिल कामिल, समाजी खिदमत गुजार, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के आलम बरदार बाबा जी ने अमन इत्तेहाद, भाईचारगी, मजहबी रवादारी को आम करने की नुमाया कोशिशें की हैं। उर्दू के सिपाही का आबाई वतन उत्तर प्रदेश के जिला मुजफ्फरनगर का कथौली है। इनकी पैदाइश इल्मी व अदबी घराने में हुई। वालिद कारी मकसूद अहमद मकसद भी एक कोहना मश्क शायर थे। कथौली के मदरसा फैजुल कुरान से आपने हिफ्ज मुकम्मल किया। हाफिज मोहम्मद इकराम को दीनी तालीम के साथ साथ बचपन से ही शेर व अदब से दिलचस्पी थी। बचपन से जब हम पढ़ते थे, तालीम हासिल करते थे, कुरान पाक हिफ्ज करते थे, उस टाइम से ही हमारे वालिद उस्ताद मोहतरम कारी अतीकुर रहमान साहब अफजल खतौलवी तखल्लुस फरमाते हैं। खतौली जिला मुजफ्फरनगर यूपी में एक जगह है, वहाँ पर शाह वलीउल्लाह खित्ता वली फुलत शरीफ जो है उसके करीब है। वो हर जुमेरात को मुशायरा कराते, तो हमें मुशायरे में बैठने का शौक तो बचपन से ही है। वालिद मोहतरम कारी मकसूद अहमद साहब मकसद तखल्लुस करते थे। अभी 1.5 साल पहले आपका इंतकाल हुआ है। हिफ्ज की तालीम मुकम्मल करने के बाद बाबा जी ने कर्नाटक के दारुल हुकूमत शहर गुलिस्ता बेंगलुरु का रुख किया। अपनी निजी मसरूफियात के साथ मजहबी और समाजी सरगर्मियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने लगे। उर्दू जबान से उन्हें जुनून की हद तक मोहब्बत थी। शमाल के तर्ज पर जुनूबी हिंद में भी मुशायरों की रिवायत मजबूत और मुस्तहकम हो, इनकी फिक्र थी। एक नाखुशगवार वाक़े ने आखिरकार उन्हें उर्दू के तहफ़्फ़ुज़ और बका की जानिब कदम उठाने पर मजबूर कर दिया। ये वाक़या था 1994 का। शहर बेंगलुरु में दूरदर्शन पर उर्दू खबरों की नशरियात के बाद अचानक तशद्दुद बरपा हुआ था। तंगनज़री तासुब का शिकार लोग पुरतशद्दुद एहतजाज पर उतर आए। बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान हुआ। इस नाखुशगवार वाक़े में पुलिस ने अलहाज बाबा जी और उनके अहले खाना को भी गिरफ्तार किया था। इस लिसानी तशद्दुद की तल्ख यादें आज भी बाबा जी के जहन नशी हैं। 1979 में बेंगलोर आया। वालिद साहब 70 के करीब ही आ गए थे। वालिद साहब के आने के बाद में मैं 79 में आया कुरान पाक हिफ्ज करने के बाद में। अचानक आपको मालूम होगा 1994 में उर्दू न्यूज़ का गलाटा हुआ था। मैं वालिद साहब के घर पर रहता था मैसूर रोड में, वो शुरुआत वहीं से हुई। उस वक्त जो है बहुत नाइंसाफियां हुई हमारे साथ में, और मुझे, मेरे घर वालों को, कम से कम 7 आदमी हम घर में जो थे वो हमको घर से उठाकर ले गई पुलिस, और हमारे ऊपर केस भी चला और अल्हम्दुलिल्लाह उस चीज से हो गए। उसके बाद मैंने सोचा कि भाई अब मैं तो उर्दू के लिए कुछ करूंगा। उस दिन से मैंने ठान ली थी। किसी बड़ी नाइंसाफी के बाद इंतकामी जज्बा ईंट का जवाब ईंट से देने पर मजबूर कर देता है। लिसानी तासुब का जवाब तासुब से नहीं, तंग नजरी का जवाब तंग नजरी से नहीं, बल्कि अमन अमान, प्यारो मोहब्बत से देने की ठान ली और अपने मकसद के हुसूल के लिए मुशायरों के इनेकाद का फैसला किया। लिहाजा 1996 से बाबा जी ने दीगर मुहिब्बान उर्दू के ताउन के साथ कुल हिंद मुशायरों के इनेकाद का सिलसिला शुरू किया।
96 میں ٹاؤن ہال میں. اس کے بعد جو ہے کولار میں بھی کیا ہے ہم نے. کولار میں 2 مشاعرے کیے ہیں. چنئی میں کیا, مطلب وانمباڑی میں کیا ہے. راحت حرارت کی کتاب کا اجرا میں نے کیا. اس کی کتاب کو میں نے تباعت کرنے میں نے ایک مدد کی اس کی. ایسے جہاں بھی مشاعرے ہوتے تھے ہمارے جو بزم شاہین, پہلے ہم بابا جی چیریٹیبل ٹرسٹ کے اہتمام کرتے تھے. بابا جی کے لیے کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ بھئی یہ تو اپنی نام و نمود کے لیے کر رہا ہے. تو میں نے بولا بھائی مجھے نام و نمود کی ضرورت نہیں, مجھے مشاعرے کرنے ہیں. تو پھر کسی تنظیم کا یہ کریں گے, تو پھر ہم نے بزم شاہین کا یہ کر دیا. تو بزم شاہین جو ہے اسی حساب سے چل رہی ہے. یہ ہم نے جو مطلب اس کو بنیاد رکھا ہے وہ 2007 میں بابا چیریٹیبل ٹرسٹ کے طرح زیر اہتمام تو چلتے رہے, لیکن پھر ہم نے اسی کو جو ہے بزم شاہین کو بنا دیا. تو 2007 سے بزم شاہین کے مشاعرے ہو رہے ہیں. علاقوں, سرحدوں, مذہبوں اور ذاتوں کی قید سے آزاد زبان اردو کا پیغام امن و اتحاد, پیار و محبت رہا ہے. مشاعرے اردو کی جان, آن, بان, شان رہے ہیں. بابا جی کی سرپرستی میں بزم شاہین نے اب تک 32 کل ہند مشاعرے بنگلورو اور آس پاس کے علاقوں میں منعقد کیے ہیں. ان مشاعروں کا عنوان اور موضوع قومی یکجہتی, حب الوطنی, فرقہ وارانہ ہم آہنگی رہا ہے. نہ صرف مسلمان بلکہ ہندو, سکھ اور عیسائی بھی ان مشاعروں میں شرکت کرتے آ رہے ہیں. بزم شاہین کے صدر کہتے ہیں کہ اردو کے مشاعرے نہ صرف مختلف مذاہب میں اتحاد کا ذریعہ بلکہ مختلف زبانوں میں جوڑ پیدا کرتے ہیں. لہٰذا ہر لیڈر, ہر سماجی کارکن, ہر صاحب ثروت کو چاہیے کہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں مشاعروں کا انعقاد کرے, سماج میں ایک خوشگوار فضا قائم کرے. یہ تہذیب ہے, کلچر ہے. آپ ایک دوسرے کو ساتھ میں لے کر چلیں گے تبھی تو چل سکتا ہے. زبان ایک دوسرے کو بات کریں گے تبھی تو سمجھ میں آئے گی. ہم انگریزی کو تو بڑھاوا دے رہے ہیں, ہماری جو مادری زبان ہے اس کو دبا رہے ہیں. یہ ناانصافی نہیں تو اور کیا ہمارے ساتھ میں. ہمارے خود لیڈران حضرات جو ہیں اس کے دشمن ہیں. ڈنکے کی چوٹ پہ بولتا ہوں, خود ہمارے لیڈران حضرات جو ہیں ہمیں دبا رہے ہیں. ہمیں برباد کرنے میں ان کا زیادہ ہاتھ ہے. اگر وہ لوگ ساتھ دیں, اپنے علاقے میں اگر ایک بار کریں گے, اپنے جو آس پاس میں آپ لوگوں نے کیا ہے, جو آپ کے آس پاس میں رہتے ہیں غیر مسلم حضرات, ان کو اپنے ساتھ میں لا کر یہ دکھائی کہ ہمارے یہاں کلچرل پروگرام میں آ رہی ہے. مشاعرے میں طنزیہ مشاعرے, مزاحیہ مشاعرے ہیں, نعتیہ مشاعرے ہیں, ہر چیزوں میں بلائیے آپ ان کو. بزم شاہین کے تحت منعقد ہونے والے کل ہند مشاعرے حب الوطنی, قومی یکجہتی, بھائی چارگی کے عنوان کے تحت منعقد ہوتے آ رہے ہیں. ان مشاعروں میں بلا لحاظ مذہب و ملت سماجی خدمات انجام دینے والوں کو اعزاز سے بھی نوازا جاتا ہے. قومی یکجہتی اس لیے دیکھیے آج کا ماحول جو ہے وہ پہلے جیسا ماحول نہیں رہا. پہلے آپ بے خوف بے خطر جہاں چاہے وہاں چلے جاتے تھے. آج ماحول بہت خراب ہو گیا, اتنا خراب ہو گیا کہ اس کی حد نہیں. اس لیے ضرورت اس چیز کی کہ ایک دوسرے کو ساتھ میں لے کر چلیں. ہمیں ان کی بھی بھاوناؤں کا, ان کے بھی اس کا یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ان کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچے, ان کی کسی چیز کو نقصان نہ پہنچے. ان کا بھی رکھنا چاہیے اور ان کو بھی چاہیے کہ وہ ہمارا خیال رکھیں. تبھی ہندوستان رہ سکتا ہے, ورنہ ہندوستان نہیں رہے گا. مجھ میں تھوڑی سی جگہ بھی نہیں نفرت کے لیے, میں تو ہر وقت محبت سے بھرا رہتا ہوں. چھبیس دسمبر 2017 کی شام بنگلورو کے مدینہ گراؤنڈ میں بزم شاہین کا 32واں کل ہند مشاعرہ منعقد ہوا. اس مشاعرے میں بنگلورو کے محبان اردو نے الحاج بابا جی کی خدمت کا اعتراف کرتے ہوئے انہیں نسیم اردو ایوارڈ سے نوازا. اس سے قبل بابا جی کو اردو ادبی تنظیموں نے فخر اردو, شان اردو, آئیڈیل انڈیا ایوارڈ, گولڈ اسٹار ایوارڈ اور اس طرح کئی ایوارڈ سے نوازا ہے. فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے فروغ کے لیے کئی ہندو اور مسلم تنظیموں نے بھی حافظ محمد اکرام عرف بابا جی کو ایوارڈ اور اعزازات سے نوازا ہے. تم پیار کی سوغات لیے گھر سے تو نکلو, رستے میں تمہیں کوئی بھی دشمن نہ ملے گا. ETV نیوز بنگلورو.
नाजरीन, बज़्म शाहीन के कुल हिंद मुशायरों की तैयारियों और इनेकाद में कई रजाकार, समाजी कारकुनान, सियासतदान और कई साहिब सरवत अफराद का ताउन रहता है। यही वजह है कि बज़्म के मुशायरों में सामाईन की बड़ी तादाद देखी जाती है। बज़्म शाहीन का साथ देने वालों का कहना है कि वो उर्दू के फरोग, समाज में अमन व इत्तेहाद को बरकरार रखने की कोशिशों का साथ देते आ रहे हैं। जिस तरह से हमारा उर्दू से जो दिलचस्पी है थोड़ी बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, मगर उतना नहीं कि जैसा अलहाज बाबा जी जो कर रहे हैं काम उतना नहीं है, मगर उनका जो है वो उस काम में डूबे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनका जो है सुबह शाम देखी कोशिश है कि उर्दू को फरोग दे, तो हमने थोड़ी सी उनके साथ हाथ दो कदम चलने की कोशिश की है, क्योंकि हम उनको पिछले कई सालों से देख रहे हैं। उनका हर एक मुशायरा जो है अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब होता है। वहाँ पे शुरा कराम की हौसला अफजाई की जाती है, वो लोगों को बहुत सारे अवार्ड और रिवार्ड भी दिए जाते हैं वहाँ पे। तो ये बाबा जी का खिदमत सिलसिला हम कई सालों से देखते आ रहे हैं, तो इसलिए हमने उनके साथ दो कदम चलने की कोशिश करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह इस मुशायरे में जो हमने उनका हिस्सेदार बने। ನಾನು ಹಿಂದೂ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಸ್ ಅಂತ ಸಪರೇಟ್ ಭೇದ ಭಾವ ಇಲ್ಲ. ಓಕೆ, ದೇ ಆರ್ ಸೀಯಿಂಗ್ ಈಕ್ವಲಿ, both Hindus and Muslims, they are seeing equally, and social work is good, is doing very good. मुशायरों के जरिए, उर्दू ज़बान के जरिए जो कौमी यकजहती का पैगाम दिया है, इसे सराहना चाहिए और हम लोग भी उनका साथ दे रहे हैं। इंशाअल्लाह आगे भी साथ देते रहेंगे और उसको कामयाब बनाते रहेंगे। क्यों साथ देना? मुशायरों के जरिए ये कौमी यकजहती फैल रही है, जिस तरह फुरखावारियत दुनिया में फैल रही है, हिंदुस्तान में फैल रही है, तो हम सोच रहे हैं कि इसको आगे बढ़ा के मोहब्बत, प्यार मोहब्बत हिंदू मुस्लिम भाइयों में मोहब्बत लाया जाए उर्दू की ज़बान से और मुशायरों की ज़बान से। ये बाबा जी का चूंकि रिसाला जो है निदाया औलिया काफी दिन से निकल रहा है, लेकिन जो है पाबंदी से नहीं निकलता है, सोनियर के तौर पर निकलता है। तो ये 32वां मुशायरा बाबा जी का था, तो इसमें जो है बाबा जी की खिदमात को 32 साल जो खिदमात हैं उसको और उर्दू के ताल्लुक से जो भी मसाइल हैं उसको इसमें बयान किया गया है। खासतौर से उर्दू हाल के लिए जो बेंगलोर में कोशिश चल रही कर्नाटक में, उसका भी जिक्र है इसमें। और जो है इसमें जो है खासतौर से ये भी दिखाया गया है कि उर्दू की जो है कौमी यकजहती की जबान है, इसको कैसे फरोग दिया जाए और उसको किस तरह बढ़ाया जाए, उसमें उन सारी चीज़ों का इससे तस्करा है। मैं एक एडिटर की हैसियत से इसको जो है इन सारी चीज़ों को इसमें कंपोज किया हूँ, शामिल किया हूँ। खुलूसो प्यार सब में बांटना है काम बाबा का, हुआ है मुल्क में यूं ही, हुआ है मुल्क में मशहूर यूं ही नाम बाबा का। खुलूसो प्यार सब में बांटना है काम बाबा का, हुआ है मुल्क में, हुआ है मुल्क में मशहूर यूं ही नाम बाबा का। चराग उर्दू अदब के कर रहे हैं हर तरफ रोशन, चराग उर्दू अदब के कर रहे हैं हर तरफ रोशन। बताओ क्यों न हो फिर हर तरफ इकराम बाबा का, बताओ क्यों न हो फिर हर तरफ इकराम बाबा का। तो नाजरीन, चलिए यहां पर वक्त हुआ एक छोटे से वक्फे का। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश बज़्म शाहीन। नाज़रीन, अब हम रुख करते हैं बज़्म शाहीन के 32वें कुल हिंद मुशायरे का। यह खूबसूरत मुशायरा बेंगलुरु के मदीना ग्राउंड में 26 दिसंबर बरोज मंगल की शाम मुनक्किद हुआ। लखनऊ के शायर नदीम फर्रुख की निजामत में हुए इस मुशायरे में मुख्तलिफ रियासतों के शोरा ने शिरकत की। हुब्बुल वतनी, कौमी यकजहती, समाजी इंसाफ पर अक्सर शोरा ने कलाम पेश किया। चलिए नाजरीन, इस मुशायरे से हम भी महजूज होते हैं। मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर बड़ी सच्चाई के साथ एक बात यहां ऐलान के तौर पर कहना चाहता हूं। मोहतरम अलहाज बाबा जी
ظاہر ہے کہ ان کی سرپرستی یہاں کے نوجوانوں کو ملی ہے، ان کا ساتھ یہاں کے بزرگوں کو ملا ہے، وہ یہاں کی ادبی اور سماجی خدمات میں آگے آگے رہ کر بہت پوچھا رہتے ہیں، یہ ہم سب دیکھ رہے ہیں، اور اخبارات کی سرخیاں اور اخبارات کی خبریں اور بزم شاہین ٹرسٹ کی پچھلے کئی سالوں کی جو خدمات ہیں وہ اس بات کی گواہ ہے۔ دشمن کو دعائیں دے دینا، اخلاق سوارے نبی نبی، میری آنکھ کے تارے نبی نبی، میری جان سے پیارے نبی نبی، اے آمنہ بی بی ناز تو کر، اے آمنہ بی بی ناز تو کر، ہے تیرے دلارے نبی نبی۔ وفا ہے، پیار ہے، انصاف ہے، سلطان کی مٹی میں وہ دہشت ڈھونڈتے ہیں کیوں بھلا ایمان کی مٹی میں، وطن کے واسطے قربا ہوئے ہیں ہم بھی اے لوگوں، ہمارا خون بھی شامل ہے ہندوستان کی مٹی میں، ہمارا خون بھی شامل ہے کہ کسی طرح نیت سے وہ اگر مارا تو دکھلاؤ کہ یہاں کی رونق ہر طور ہے جلوہ نما ہم سے، یہ ہندوستان ہے، اس کی زمین ہے آشنا ہم سے، کئی صدیوں تک اس کی زمین پر حکمراں ہم تھے، محبت کے مہکتے گل وفا کے آسرا ہم تھے، مگر ہم نے حکومت میں کوئی مندر نہیں توڑا، کئی تاریخ کے دامن پہ یہ دھبا نہیں چھوڑا۔ شرافتوں کی حدوں سے، شرافتوں کی حدوں سے گزر نہیں سکتی، اور نگاہیں اہل کرم سے اتر نہیں سکتی، اور ہے میری ماں کی دعائیں ساتھ میں انجم، اور ہے میری ماں کی دعائیں ساتھ میں انجم، میں ٹوٹ سکتی ہوں لیکن بکھر نہیں سکتی، میں ٹوٹ سکتی ہوں لیکن بکھر نہیں سکتی۔ بہت بہت شکریہ۔ تمہارے ایک اشارے پر کہو تو جان بھی دے دوں، شعر سنیے گا، پیش کرتی ہوں۔ تمہارے ایک اشارے پر کہو تو جان بھی دے دوں، تمہارے ایک اشارے پر کہو تو جان بھی دے دوں، تمہارے پیار نے جینا ہمیں مرنا سکھایا ہے، تمہارے پیار نے جینا ہمیں مرنا سکھایا ہے۔ ہندوستان ہمارا ہے، ہندوستان ہمارا ہے، ہندوستان ہمارا ہے، یہ ہندوستان ہمارا ہے۔ ہمیں فخر ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں، بلکہ ہم سب کو یہ فخر ہے کہ ہم سب ہندوستانی ہیں۔ ہندوستان ہمارا ہے، ہندوستان ہمارا ہے، ہندوستان ہمارا ہے، یہیں جئیں گے یہیں مریں گے، یہیں جئیں گے یہیں مریں گے، یہ اعلان ہمارا ہے، ہندوستان ہمارا ہے، ہندوستان ہمارا ہے، چاہے امن کے دشمن پھر سے گھر گھر آگ لگائیں، چاہے شہروں شہروں جا کر پھر وہ خون بہائیں، چاہے امن کے دشمن پھر سے گھر گھر آگ لگائیں، چاہے شہروں شہروں جا کر پھر وہ خون بہائیں، غداروں کے آگے جا کر ہاتھ نہیں جوڑیں گے، صبر کریں گے، صبر کا دامن کبھی نہیں چھوڑیں گے، کرتا ہے اللہ حفاظت یہ ایمان ہمارا،
ہندوستان ہمارا ہے یہ ہندوستان ہمارا ہے ہندوستان ہمارا ہے ہندوستان ہمارا ہے بطور خاص جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ مجھے فخر ہے کہ میں ہندوستانی ہوں پیش کرتی ہوں کہ جن لوگوں کو بھی جانا تھا جن لوگوں کو بھی جانا تھا چلے گئے وہ کراچی ہم کو ناز اس دھرتی پر اپنی ہے یہ دھرتی جن لوگوں کو بھی جانا تھا چلے گئے وہ کراچی ہم کو ناز اس دھرتی پر اپنی ہے یہ دھرتی اس دھرتی کے سب پھولوں میں لہو بزرگوں کا ہے اس دھرتی کے سب پھولوں میں لہو بزرگوں کا ہے صحراؤں میں جذب پسینہ اپنے پرخوں کا ہے صحراؤں میں جذب پسینہ اپنے پرخوں کا ہے سارے کام ہمارے ہیں ہر ریگستان ہمارا ہے ہندوستان ہمارا ہے کیا کہنا ہمارا ہے ہندوستان ہمارا ہے ہمارے پرخوں کی یہ آن بیچ ڈالیں گے کلام گاندھی کی یہ شان بیچ ڈالیں گے ہمارے پرخوں کی یہ آن بیچ ڈالیں گے کلام گاندھی کی یہ شان بیچ ڈالیں گے ہمارے رہنما کا دھرم ہے فقط کرسی یہ کرسی کے لیے سنتان بیچ ڈالیں گے یہ کرسی کے لیے سنتان بیچ ڈالیں گے میں تیری آنکھ میں آنسو کی طرح رگتا ہوں جلتے بجھتے ہوئے جگنوں کی طرح کیا کہنا واہ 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 جلتے بجھتے ہوئے جگنوں کی طرح رہتا ہوں واہ یہ شعر آپ کا آپ کے حوالے ارشاد کہ سب میرے چاہنے والے ہیں میرا کوئی نہیں سب میرے چاہنے والے ہیں میرا کوئی نہیں سب میرے چاہنے والے ہیں میرا کوئی نہیں میں بھی اس ملک میں اردو کی جو راستہ دکھائے وہ مینار چاہیے جو راستہ دکھائے وہ مینار چاہیے ہم ایسی قوم ہیں جسے سردار چاہیے پہلے یہ تھا کہ طے کرو دستار یا کہ سر پہلے یہ تھا کہ طے کرو دستار یا کہ سر اب اس کو سر کے ساتھ ہی دستار چاہیے پہلے یہ تھا کہ طے کرو دستار یا کہ سر واہ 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 پہلے یہ تھا کہ طے کرو دستار یا کہ سر اب اس کو سر کے ساتھ ہی دستار سر کے چاہیے ساتھ ہی دستار چاہیے واہ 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 آغاز جہاں سے ہے وہیں ختم سفر ہے میں جلنے ہی والا ہوں یہ آندھی کو خبر ہے واہ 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 آغاز جہاں سے ہے وہیں ختم سفر ہے واہ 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 میں جلنے ہی والا ہوں یہ آندھی کو خبر ہے کیا کہنا میں جلنے ہی والا ہوں یہ آندھی کو خبر ہے ایک شعر اور پڑھتا ہوں ارشاد مطلب یہ ہے کہ روپ بدلا رنگ بدلا اور سنہرا ہو گیا روپ بدلا رنگ بدلا اور سنہرا ہو گیا پھول جب پورا کھلا تو اس کا چہرہ ہو گیا ارے واہ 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 بھائی واہ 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 کیا کہنا کیا روپ بدلا رنگ بدلا اور سنہرا ہو گیا پھول جب پورا کھلا تو اس کا چہرہ ہو گیا پھول جب پورا کھلا تو اس کا چہرہ ہو گیا
जो ये कहता था मैं सूरज हूँ करूंगा रोशनी। क्या कहना क्या कहना। जो ये कहता था मैं सूरज हूँ करूंगा रोशनी, उसके आते ही अंधेरा और गहरा हो गया। वाह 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 वाह। नाज़रीन, सिर्फ मुशायरों का इनेकाद ही बज़्म शाहीन का मकसद नहीं है। उर्दू ज़बान के साथ होने वाली नाइंसाफियों के खिलाफ आवाज उठाना भी बज़्म शाहीन के अज़ाइम में शामिल है। देखिए ये रिपोर्ट। बज़्म शाहीन के 32वें कुल हिंद मुशायरे के मौके पर उर्दू ज़बान और अदब के फरोग के लिए अहम करारदादें मंजूर की गईं। रियासती हुकूमत अवामी नुमाइंदों से मांग की गई कि वो उर्दू वालों के साथ इंसाफ करे। बज़्म शाहीन के अहम मुतालबात कुछ इस तरह हैं। बज़्म शाहीन के कुल हिंद मुशायरे में मंजूर की गई करारदादें। बेंगलुरु में उर्दू घर तामीर किया जाए। हुकूमत कर्नाटक के मुख्तलिफ महकमों की जानिब से हर साल ऑल इंडिया मुशायरे का इनेकाद किया जाए। दशहरा, बेंगलुरु हब्बा, राज उत्सव के मौके पर ऑल इंडिया मुशायरे का इनेकाद किया जाए। कर्नाटक उर्दू एकेडमी श्योरा व उदबा को माली ताउन फराहम करे। तमाम कन्नड़ और अंग्रेजी मीडियम स्कूलों में उर्दू मजमून को लाजमी तौर पर पढ़ाया जाए। अरकान पार्लिमान, अरकान असेंबली, कॉरपोरेटर अपने अपने हलकों में साल में कम से कम एक मुशायरा मुनक्किद करें। विरोहत बेंगलुरु महानगर पालिके योम कैंपे घोड़ा के मौके पर कुल हिंद मुशायरा मुनक्किद करे। रियासत के मोतबर बुजुर्ग शोरा, उदबा और सहाफियों को पेंशन जारी की जाए। उर्दू अदीबों, फनकारों, शोरा को सरकारी स्कीमों के तहत मुफ्त साइट तकसीम किए जाएं। कर्नाटक में चंद दीगर अदबी तंजीमों के साथ बज़्म शाहीन ने रियासती हुकूमत से उर्दू घर की तामीर का मुतालबा किया है। बज़्म शाहीन का कहना है कि उर्दू जबान के मसाइल के हल के लिए तमाम उर्दू अंजुमनों, तंजीमों को एक प्लेटफॉर्म पर आना जरूरी है। ईटीवी न्यूज, बेंगलुरु। तो नाज़रीन, हमारी खुसूसी पेशकश में आज फिलहाल इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को इजाजत दीजिए। आदाब।